हाय दोस्तों, अगर कोई बंदा किसी भी तरह का कोई ऑफेंस कमिट करता है और आप उसकी मदद करते हैं तो इसे हम अकम्पलस कहते हैं, जो कि आज का हमारा टॉपिक है। आपका दोस्त किसी का मर्डर करता है और आप इसे वेपन प्रोवाइड करते हैं। उसी वेपन के ज़रिए आपका दोस्त वो मर्डर करता है, या आप किसी भी तरह से उसकी हेल्प करते हैं वो मर्डर करने के लिए, तो आप अकम्पलस होंगे, क्योंकि आपने मर्डर करने के लिए अपने फ्रेंड की हेल्प की है। बेसिकली अकम्पलस की 3 काइंड्स हैं: असेसरी बिफोर क्राइम, प्रिंसिपल ऑफेंडर एंड असेसरी आफ्टर क्राइम। असेसरी बिफोर क्राइम का मतलब, अगर कोई बंदा किसी भी क्राइम से पहले एक्यूज को सहूलत देता है, मतलब जो असेसरी बिफोर क्राइम होता है वो एक सहूलतकार होता है। फॉर एग्जाम्पल, क्राइम से पहले अगर कोई बंदा वेपन प्रोवाइड करता है या मैप देता है, मतलब जो बंदा भी क्राइम से पहले किसी की भी हेल्प करता है, उसे हम असेसरी बिफोर क्राइम कहते हैं। नंबर 2, प्रिंसिपल ऑफेंडर। प्रिंसिपल ऑफेंडर बेसिकली मेन एक्यूज को कहते हैं, मतलब जो खुद चोरी करता है, खुद मर्डर करता है या खुद जना करता है, कोई भी ऐसा काम जो कि बंदा खुद करता है, जो असल मुलजिम होता है, उसे हम प्रिंसिपल ऑफेंडर कहते हैं। नंबर 3, असेसरी आफ्टर क्राइम। जब कोई भी क्राइम हो जाता है उसके बाद अगर कोई बंदा उस एक्यूज की मदद करे, मतलब जब कोई भी क्राइम हो गया उसके बाद जब एक्यूज को भागने में उसकी मदद की जाती है या उसे आउट ऑफ कंट्री भेजने के लिए कोई भी बंदा अगर उसकी मदद करता है, तो उसे हम असेसरी आफ्टर क्राइम कहते हैं। अकॉर्डिंग टू दी कानून शहादत ऑर्डर 1984, आर्टिकल 16 deal with accomplice. An accomplice shall be competent witness against an accused person aspect in the case of an offense punishable with death, and a conviction is not illegal merely because it proceeds upon the uncorroborated testimony of an accomplice. कानून शहादत ऑर्डर 1984 का आर्टिकल 16 जो कि डील करता है अकम्पलस को, मतलब कोई भी शरीके जुर्म एक्यूज के खिलाफ शहादत देने का अहल होगा, लेकिन अगर इस जुर्म की सज़ा हद के मुताबिक है तो अकम्पलस शहादत नहीं दे सकता। इस आर्टिकल में ये बात बताई गई है कि कोई भी अकम्पलस शहादत देने का अहल है, मतलब कि वो गवाही दे सकता है, लेकिन अगर वो क्राइम किसी भी हद की पनिशमेंट में आता है तो उस कंडीशन में वो अकम्पलस गवाही नहीं दे सकता। कोई भी सज़ा इस बिना पर इलीगल नहीं हो सकती कि अकम्पलस ने जो गवाही दी है वो बग़ैर किसी तस्दीक के दी है। अगर अकम्पलस कोई भी शहादत बग़ैर तस्दीक के देता है तो फिर भी एक्यूज को सज़ा होगी, मतलब अकम्पलस की शहादत के लिए तस्दीक की ज़रूरत नहीं। अकम्पलस बाकी तमाम केसेस में गवाही देने के लिए कम्पिटेंट होगा, इवन कि वो विदाउट कोरोबरेशन भी शहादत दे सकता है। अगर उसकी पनिशमेंट हदूद में है तो उस कंडीशन में अकम्पलस गवाही नहीं दे सकता। जहाँ तक अकम्पलस के बारे में ये बात आ गई कि अकम्पलस बग़ैर तस्दीक के भी शहादत दे सकता है, तो कानून शहादत ऑर्डर 1984 का आर्टिकल 129 कोर्ट में presume existence of certain fact। आर्टिकल 129 की लेक्सरेशन बी, जो कि ये बात कहती है that an accomplice is unworthy of credit unless he is corroborated in material particulars। आर्टिकल 129 बी में कॉरोबरेशन की शर्त रख दी गई है कि अकम्पलस बग़ैर कॉरोबरेशन के शहादत नहीं दे सकता, मतलब अगर अकम्पलस कोई भी शहादत देता है और उसकी कॉरोबरेशन या तस्दीक नहीं की जाती
تو اس کنڈیشن میں اکمپلس اعتبار کے قابل نہیں ہے۔ بیسیکلی آرٹیکل 16 اور آرٹیکل 129 لیکسریشن بی کا آپس میں کنٹراڈکشن ہے۔ آرٹیکل 16 میں کہا گیا ہے کہ اکمپلس بغیر تصدیق کے بھی گواہی دے سکتا ہے، لیکن آرٹیکل 129 کی لیکسریشن بی میں یہ کہا گیا ہے اکمپلس بغیر تصدیق کے گواہی نہیں دے سکتا۔ تو ان دونوں آرٹیکلس کا آپس میں کنٹراڈکشن ہے۔ تو بیسیکلی یہاں پہ کوسچن یہ رائز ہوتا ہے کہ کیا آرٹیکل 16 کو قانون شہادت آرڈر 1984 میں ہونا چاہیے یا نہیں، کیونکہ ایک کامن سینس تو بندے کا یہی بات کہتا ہے کہ بغیر کسی تصدیق کے اکمپلس کی شہادت قابل قبول نہیں ہونی چاہیے، بٹ اکارڈنگ ٹو دی آرٹیکل 16 اکمپلس بغیر تصدیق کے بھی شہادت دینے کا اہل ہوگا۔ اکمپلس کی شہادت پر ریلائی نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے ساتھی کو پھنسانے کی کوشش کر رہا ہو۔ اکمپلس کی ضرورت اس وقت زیادہ ہوتی ہے کہ اگر کسی بھی کیس میں کوئی انڈیپینڈنٹ وٹنس موجود نہ ہو، تو اس صورت میں اکمپلس کی شہادت کو ترجیح دی جاتی ہے کہ تاکہ ملزم بھاگ نہ جائے۔ اگر ہم آرٹیکل 3 کو دیکھیں تو اس میں بھی یہ بات لکھی گئی ہے کہ all persons shall be competent to testify، مطلب ہر ایک بندہ شہادت دے سکتا ہے اگر تو وہ ریشنل آنسر دیتا ہے، جبکہ آرٹیکل 129 بی یہ بات کہہ رہی ہے کہ ایک اکمپلس اعتبار کے قابل نہیں ہے جب تک کہ اس کی بات کی تصدیق نہ ہو جائے۔ اسی طرح اگر ہم آرٹیکل 43 کو دیکھیں تو اس میں یہ بات ہے کہ اگر اے، بی اور سی نے اوفینس کیا اور اے نے کہا کہ ہم نے یہ اوفینس کیا ہے تو بی اور سی کو پنشمنٹ نہیں ہوگی، کیونکہ بی اور سی نے کنفیشن نہیں کیا، کنفیشن تو اے نے کیا ہے، اس لیے پنشمنٹ اے کو ملے گی۔ اور اگر ہم اسی طرح کرمنل پروسیجر کوڈ کا سیکشن 337 دیکھیں جس میں یہ بات ہے ٹینڈر آف پارڈن ٹو اکمپلس، سیکشن 337 آف کرمنل پروسیجر کوڈ، اس میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ اگر کوئی اکمپلس کورٹ میں آ کر اپلیکیشن دیتا ہے کہ مجھے رعایت کرو، مجھے وعدہ معاف گواہ بناؤ یا مجھے سلطانی گواہ بناؤ، تو اگر اس کی اپلیکیشن منظور ہو جاتی ہے تو اسے سزا نہیں ہوگی اور باقیوں کو سزا ملے گی۔ بیسیکلی یہاں پہ اکمپلس کو اپروور بھی کہا جاتا ہے، مطلب وہ یہ بات کہتا ہے اگر میں ان سب کے خلاف گواہی دوں گا تو اس کی ایک شرط یہ ہوگی کہ مجھے معاف کر دیا جائے گا۔ تو اگر اکمپلس کی اکارڈنگ ٹو دی سیکشن 337 آف کرمنل پروسیجر کوڈ وہ اپلیکیشن ایکسیپٹ ہو جاتی ہے تو اس کنڈیشن میں باقی تمام ایکیوز کو سزا دی جائے گی، لیکن جو اکمپلس ہوگا اسے معاف کر دیا جائے گا، مطلب کہ وہ اکمپلس وعدہ معاف گواہ بن جائے گا۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو اور آپ کو آج کا ٹاپک سمجھ آیا ہو تو ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو دبا دیں، اس سے آپ کو ہماری آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آ جائے گا۔ اور اگر آپ کے مائنڈ میں کسی بھی قسم کا کوئی کوسچن ہے تو آپ ہمیں کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اینڈ ایٹ لاسٹ، تھینک یو فار واچنگ۔